कभी एक वक्त था जब रात के 8 बजते ही हर घर में बीबीसी सैरबीन की आवाज गूंजती थी। बीबीसी पाकिस्तान से मैं हूं साइमा अली। बीबीसी उर्दू शाम 4 बजे की खबरें। बीबीसी पाकिस्तान से मैं हूं अहमद रजा। हमने इसी आवाज के साथ आंख खोली और इसी से दुनिया को समझना सीखा। हालत हज़रा के प्रोग्राम सैरबीन के साथ शफी नतीजा मई का आदाब। हालत हज़रा के प्रोग्राम में आज आप सिर्फ अमेरिका को नहीं चीन को भी देखेंगे और सुनेंगे। सिर्फ अमेरिका को ही नहीं, अमेरिका और ईरान को भी देखेंगे और सुनेंगे। यही नहीं बल्कि इंडिया और अमेरिका को भी देखेंगे कि दुनिया भर में हो क्या रहा है। फिर एक दिन वो आवाज खामोश हो गई। बीबीसी उर्दू शॉर्ट वेव और मीडियम वेव पर अपनी रेडियो नशरियात सैरबीन आज 31 दिसंबर से बंद कर रहा है। सामे का सवाल, ये क्यों बंद हो रहा है, हमें इसका जवाब चाहिए। हम देहात के रहने वाले लोग हैं, पता नहीं कितने लोग परेशान हो गए जनाब, ये काम मत कीजिए। मगर हमने तय किया कि ये खामोशी हमेशा नहीं रहेगी। यूं पैदा हुआ जीबीसी सैरबीन। इतवार 15 फरवरी के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। पाकिस्तानी हुकूमत का साबिक वजीर आजम इमरान खान को हस्पताल मुंतकिल करने का फैसला। वजीर इत्तलात का कहना है कि ये कोई डील नहीं। ये जल्द ही जो भी बेहतरीन फैसिलिटी जहाँ पे आंखों के तिब्बी माहिरीन बेस्ट अवेलेबल हैं वहाँ पे ले जाया जाएगा। और देखिए ये हुकूमत उनकी हमदर्द है इस हवाले से। अमरीकी वजीर खारिजा का कहना है कि ईरान को कभी भी जौहरी हथियार रखने की इजाजत नहीं दी जाएगी। Iran today, two points I want to make about Iran, and it's really important. When we talk about Iran, I'm talking about the radical Shia clerics and not the people. ईरान के रजा शाह पहलवी की कॉल पर बैरून मुल्क मुकीम ईरानियों का एहतजाज। शहजादा रजा शाह पहलवी का कहना है कि ईरान में खून रेजी को खत्म करने का वक्त आ गया है। People on the streets, they're continuing this butchery in prisons, and they're raping women. They are finishing people off on their hospital beds that are injured. We had over 300,000 people that are injured. पाकिस्तान के सूबे पंजाब की वजीर आला मरियम नवाज की स्लिप ऑफ टंग और साफी पर फेक वीडियो फैलाने का इल्जाम। वाली वालों, ये सिर्फ दावा नहीं है। मरियम नवाज शरीफ की तरह दावा नहीं करती, काम करके दिखाती है अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान में शिद्दत पसंदी का नया पहलू, खवातीन का हाई प्रोफाइल हमलों में इस्तेमाल। हुकूमत ने इस बात की तस्दीक करते हुए बलूच खवातीन को बतौर खुदकुश बमबार और हमलावर इस्तेमाल किए जाने की शदीद अल्फाज में मुजम्मत की। टेररिस्ट है ना, उसका कोई कौम है ना उसका कोई कबीला है। और जानिए गुजरात की जोफशा और फवाद का हर दिन वैलेंटाइन डे क्यों होता है। वैसे तो हमारा हर दिन ही वैलेंटाइन डे है। ये मेरे लिए बहुत ज्यादा खास है और मैं इनके लिए बहुत ज्यादा खास हूँ। और कोलंबो में पाकिस्तान और इंडिया का मैच जारी। इसके अलावा मजीद खबरें भी आज के सैरबीन का हिस्सा रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। पाकिस्तान के वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि साबिक वजीर आजम इमरान खान की आंख के जारी इलाज के तसलसल में मजीद मुआयना और इलाज एक खसूसी इदारे में माहिरीन अमराज चशम करेंगे। उन्होंने एक्स पर पोस्ट किया कि इस इलाज की तफसीली रिपोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई जाएगी। इस मामले पर क्यास आराइयों, बेबुनियाद खबरों और जाती मुफाद के लिए इसे सियासी रंग देने की कोशिशों से गुरेज किया जाए। वफाकी वजीर अता तारड़ का यह भी कहना है कि इमरान खान की बेहतरीन तिब्बी मामलत के हिसाब से हुकूमत उन्हें जहां भी जरूरी ले जाना हुआ ले जाएगी। कहां जाएंगे इसका भी फैसला नहीं हुआ। इमरान खान की नजर कभी भी मुकम्मल 6x6 नहीं थी। सब्सीक्वेंटली अब इनका मजीद चेकअप होगा, बेस्ट पॉसिबल फैसिलिटी में होगा जहां पे बेस्ट ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट अवेलेबल हैं, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में हम रिपोर्ट जमा करा। निजी टेलीविजन से बात करते हुए अता तारड़ का कहना था कि उन्हें जल्द ले जाया जाएगा। पहले भी बर वक्त पिम्स ले जाया गया था और फिलहाल बेहतरीन मुआलिज फराम किए जा रहे हैं। जाती मुआलजीन में आंखों के डॉक्टर नहीं है। उन्होंने कहा कि जो भी होगा मरीज के बेहतरीन मफाद में होगा। उन्होंने मजीद कहा कि बज़ाहिर देखने से आंख का मसला दिखाई नहीं दे सकता। इस मामले में तो मजीद तहकीकात की जरूरत है। याद रहे कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की जानब से वफाकी हुकूमत को हुक्म दिया गया था कि माहिर डॉक्टरों की मौजूदगी में 16 फरवरी से पहले इमरान खान की आंख का मुआयना करवाया जाए।
चीफ जस्टिस याया अफरीदी की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच की जानिब से अदालत की तरफ से मुकर्रर किए गए फ्रेंड ऑफ कोर्ट सलमान सफदर की तरफ से अदालत में पेश की गई रिपोर्ट की रोशनी में ये हुक्म दिया गया था। इमरान खान ने जेल में अपनी मसरूफियात, मुश्किलात और सहूलियात से मुतल्लक बैरिस्टर सलमान सफदर को बताया और उन्होंने खुद क्या देखा ये उन्होंने अपनी रिपोर्ट में दर्ज किया है। अदालत में जमा कराई गई बैरिस्टर सलमान सफदर की रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान ने बताया कि गुज़िश्ता 3 माह से उन्हें नजर में कमी की शिकायत है। हालांकि अक्टूबर 2025 तक उनकी नजर बिल्कुल ठीक थी। रिपोर्ट में वकील ने लिखा था कि इमरान खान अपनी बीनाई कम होने और बर वक्त तिब्बी इमदाद न मिलने पर वाज़ेह तौर पर परेशान थे। मुलाकात के दौरान उनकी आंखों से पानी बहता रहा और वो टिश्यू से इसे साफ करते रहे। जियो न्यूज से बात करते हुए वफाकी वजीर अता तारड़ का कहना था कि इमरान खान को जेल में पुरतयश माहौल हासिल है। उन्होंने वजाहत की कि किसी दूसरे कैदी को ट्रेडमिल नहीं दी जाती, इसलिए उन्हें मिलने वाली सहूलियात पुरतयश कहलाएंगी। उनका मजीद कहना था कि मजीद चेकअप होगा तो मामलात क्लियर हो जाएंगे। अता तारड़ ने मजीद कहा कि ये तासुर गलत है कि कोई डील या मुज़ाकरात हो रहे हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की बहन अलीमा खान ने तस्दीक की है कि इमरान खान की उनके बेटों से बात हुई है और वो अब इमरान खान का फौरी इलाज शुरू किए जाने की मुंतजर हैं। उन्होंने बताया कि हम तस्दीक कर सकते हैं कि तकरीबन 20 मिनट तक उनकी अपने बेटों से बात हुई है। उनके बेटों ने उन्हें बताया कि वो इतने अरसे बाद अपने वालिद की आवाज़ सुनकर बेहद खुश हुए। अलीमा खान ने तफसीली पोस्ट में लिखा कि हम अब उनके फौरी तिब्बी इलाज के मुंतजर हैं जो इस्लामाबाद में शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में उनके ज़ाती डॉक्टरों की निगरानी में हों, जहां माहिर डॉक्टर्स उनकी बेनाई बहाल करने की हर मुमकिन कोशिश करें। अमरीकी वजीर खारिजा मार्को रूबियो ने कहा है कि ईरान को कभी भी जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये बिल्कुल वाज़ेह है क्योंकि ये अमरीका, यूरोप, खित्ते और आलमी अमन के लिए खतरा है। म्यूनिख में ब्लूमबर्ग को दिए गए इंटरव्यू में अमरीकी वजीर खारजा का कहना था कि हम खित्ते में अफवाज रखना चाहते हैं क्योंकि ईरान ने माजी में दिखाया है कि वो खित्ते में अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाते हैं और इसकी सलाहियत भी रखते हैं। No way is the clerics who run that country representative of the people of that country and of its history and of contributions it's made to humanity, and it's a point I wish we would continue to make. Iran and that regime is at its weakest point in recent memory, maybe ever. Their air defenses have been badly damaged. Their Shia crescent that they were trying to create has been badly damaged in Lebanon, in Syria, where they've been basically forced and driven out. मार्को रूबियो का मजीद कहना था कि खित्ते में हमारे इत्तेहादी हैं और यहाँ अमेरिका के फौजी अड्डे भी मौजूद हैं। उनका कहना था कि खित्ते में अमेरिका इसलिए अपनी फौजी कुव्वत रखना चाहता है ताकि ईरान की किसी गलती के नतीजे में यहाँ कोई बड़ा तसादम ना हो जाए। मार्को रूबियो का कहना था कि सदर ट्रंप ने वाज़ेह कर रखा है कि उनकी तरजीह एक मुआहदे तक पहुँचना है। उनके बकौल ये काफ़ी मुश्किल है, लेकिन अमेरिका इसके लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगा। And this is a tenuous moment in that regard, but it's one we need to acknowledge. My view of it is that we should be open to any arrangement that allows us to have safety and stability in the region, but one in which we're clear-eyed. Any concessions we make to the Iranian regime, we should anticipate that they will use, as they have used in the past, to build their weapon systems and to try to restart. ईरान के नायब वजीर खारिजा मजीद तख्तरवांची ने कहा है कि अगर अमेरिका पाबंदियां उठाने पर आमादा हो तो तेहरान जौहरी मुआहदे तक पहुंचने के लिए समझौतों पर गौर कर सकता है। ये बात उन्होंने तेहरान में बीबीसी की चीफ इंटरनेशनल नामानिगार लेस डूसेट को दिए गए इंटरव्यू में कही। उनका कहना था कि गेंद अब अमेरिका के कोर्ट में है और अगर वाशिंगटन संजीदा है तो मुआहदे की राह हमवार हो सकती है। याद रहे कि ईरान और अमेरिका के दरमियान रवामा ओमान में बिलवास्ता मुज़ाकरात हुए थे, जबकि अगला दौर जेनीवा में मुतवक्के है। तख्त रवांची के मुताबिक बातचीत मुस्बत समत में है, ताहम हतमी नतीजा अखज़ करना कबलस वक्त होगा। We are ready to discuss this and other issues related to our program, provided that they are ready also to talk about the sanctions. Because sanctions, as we call it, illegal sanctions, those sanctions have to be also on the table. याद रहे कि ईरान ने 60% तक अफजूदा यूरेनियम की सतह कम करने पर बातचीत की आमादगी जाहिर की है। ताहम जीरो अफजूदगी के अमरीकी मुतालबे को तेहरान अपनी रेड लाइन करार देता है।
ईरानी हुकाम का इसरार है कि मुज़ाकरात सिर्फ जौहरी प्रोग्राम तक महदूद रहेंगे और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर बात नहीं होगी। अमरीकी सदर की जानिब से मुमकिना फौजी कार्रवाइयों की धमकियों के तनाज़ुर में ईरान ने खबरदार किया है कि जंग पूरे खित्ते के लिए तबाहकुन होगी। तेहरान का कहना है कि अगर उसके वजूद को खतरा लाहक हुआ तो वो जवाब देगा। मुबस्सिरीन के मुताबिक पाबंदियों में नरमी और अफसुदगी की सतह में कमी किसी मुमकिना समझौते की बुनियाद बन सकती है, ताहम बाहमी एतमाद अब भी बड़ी रुकावट है। ईरान का कहना है कि वो जिनीवा मुज़ाकरात में उम्मीद के साथ शरीक होगा, मगर दूसरे फरीक को भी अपनी संजीदगी साबित करना होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी पीटीआई के रहनुमा सेनेटर ओन अब्बास ने कहा है कि पीटीआई अपने मुतालबात पर कायम है। जब तक इमरान खान के इलाज से मुतल्लक हमारे मुतालबात पूरे नहीं हो जाते, पार्लियामेंट में धरना जारी रहेगा। मीडिया को भेजे गए एक ऑडियो पैगाम में सेनेटर ओन अब्बास ने दावा किया कि हुकूमत ने धरने वालों का खाना पीना बंद कर रखा है। इस वक्त 25 के करीब अरकान पार्लियामान में धरने पर बैठे हैं। उनके बकौल पार्लियामेंट में ड्यूटी पर आने वाले एहलकारों की भी जामे तलाशी ली जा रही है ताकि वो धरने वालों को पानी की बोतल, बिस्किट या कोई टॉफी ना पहुंचा सकें। ओन अब्बास का कहना था कि पार्लियामेंट का एक तरह से मुआसरा किया गया है। इस वक्त जो राशन अंदर मौजूद है सिर्फ उसी पर मुश्किल से गुजारा हो रहा है, लेकिन हमारे मुतालबात अपनी जगह पर मौजूद हैं। इस्लामाबाद पुलिस के एक एहलकार ने अपना नाम जाहिर न करने की शर्त पर बीबीसी को बताया कि पार्लियामेंट के इर्द गिर्द सिक्योरिटी को सख्त किया गया है और यहां तक आने वाले रास्ते भी बंद हैं। उन्होंने कहा कि वजीर आला सुहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर हैं, जबकि कुछ लोग केपीके हाउस के बाहर धरना दिए हुए हैं। उनका कहना था कि सुहेल आफरीदी को बाहर निकलने की इजाजत नहीं दी जा रही और जो लोग बाहर हैं उन्हें अंदर नहीं जाने दिया जा रहा। गुज़िश्ता रोज से दीगर ममालिक में मुकीम ईरानी शहरी रजा पहलवी की दावत पर दुनिया के मुख्तलिफ शहरों में ईरान में मौजूद मुजाहिरीन की हिमायत में रैलियां निकाल रहे हैं और गैर मुल्की हुकूमतों से ईरानी हुकूमत के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर रहे हैं। रजा शाह पहलवी ने ईरान के अपने हामियों और मुखालफिन से सड़कों पर आने की अपील की थी ताकि बैनुल अक़वामी बिरादरी को ईरानी कौम की हिमायत में अमली और फौरी इक़दाम करने पर मजबूर किया जाए। उन्होंने आज की रैलियों के लिए 6 मुतालबात का ऐलान भी किया, जिनमें तमाम सियासी कैदियों की फौरी रिहाई और ईरान की जमहूरियत की तरफ मुंतकली के लिए कानूनी अबूरी हुकूमत को तस्लीम करने के लिए आमादगी शामिल है। ईरान के रजा शाह पहलवी ने म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि बैरून मुल्क ईरानियों ने ईरान के अंदर मौजूद लोगों के साथ यकजहती का मुजाहरा किया है। वो जमहूरी ममालिक के रहनुमाओं को ईरानी अवाम के साथ खड़े होने का वाज़ेह पैगाम दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि क्या दुनिया ईरानी अवाम के साथ खड़ी होगी या एक ऐसी हुकूमत को खुश करेगी जिसने 40,000 अफराद को हलाक कर दिया है। शहजादा रजा पहलवी ने मजीद कहा कि मेरा मुल्क आज की जंगी इस्लाहात और इनकलाब के दरमियान नहीं है, ये आज़ादी और कब्जे के दरमियान है। Myself, along with millions of Iranians, know the difference between when you target the regime and its facilities as opposed to attacking a country. My reaction at the time Saddam Hussein attacked Iran was to volunteer as an Air Force pilot. उन्होंने मजीद कहा कि ईरानी हुकूमत अपनी कानूनी हैसियत खो चुकी है। हुकूमत इंटरनेट बंद कर रही है और अपने हथियार लोगों के लिए खोल रही है। मिस्टर पहलवी ने मजीद कहा, तब्दीली आ रही है। मैं ईरान के खिलाफ ट्रिगर मैकेनिज्म को फहाल करने पर फ्रांस, जर्मनी और बरतानिया की तारीफ करता हूँ। मैं यूरोपीय यूनियन की उन पाबंदियों की भी तारीफ करता हूँ जो उसने मुजाहिरीन पर जबर के लिए लगाई हैं। शहजादा रजा पहलवी ने इल्ज़ाम आयद किया कि यह हुकूमत अपने ही शहरियों को निशाना बनाती है, ये दूसरे ममालिक के शहरियों को भी निशाना बनाती है। इसने दुनिया के मुख्तलिफ शहरों में बम धमाके किए हैं। इनके इक़दामात की कोई सरहद नहीं मालूम। उन्होंने मजीद कहा कि अब हमें जिस चीज़ की ज़रूरत है वो ईरानी अवाम के साथ आपकी यकजहती है जो आज़ाद होना चाहते हैं। शहजादा रजा पहलवी ने ईरान पर ज़्यादा से ज़्यादा दबाव जारी रखने, इंटरनेट की बंदिश का मुकाबला करने में मदद और तमाम सियासी कैदियों की रिहाई पर जोर दिया। शहजादा रजा पहलवी ने मजीद कहा कि ईरान में खून रेजी को ख़त्म करने का वक्त आ गया है। उन्होंने कहा कि इस्लामी जमहूरिया SS का ईरानी वर्जन है और इसे ख़त्म होना चाहिए। वाज़ेह रहे कि SS नाजी जर्मनी में एक खौफनाक फौजी और सिक्योरिटी तंजीम थी। इस सवाल के जवाब में खुद रजा शाह पहलवी और उनके ग्रुप की फंडिंग कहां से आती है, रजा पहलवी ने कहा, माली अतियात निजी और ईरानियों की तरफ से आते हैं जो मदद करते हैं। उन्होंने कहा कि उन्हें अब तक किसी हुकूमत से कोई रकम वसूल नहीं हुई है। पाकिस्तान के सूबे पंजाब की वजीर आला मरियम नवाज की मियांवाली में जलसे के दौरान की गई तकरीर का एक जुमला सोशल मीडिया पर शदीद बहस का बाइस बन गया है।
تقریر میں انہوں نے کہا کہ مریم نواز نواز شریف کی طرح دعویٰ نہیں کرتی، کام کر کے دکھاتی ہے، جسے بعض حلقوں نے سلپ آف ٹنگ قرار دیا ہے۔ والی والوں، یہ صرف دعویٰ نہیں ہے، مریم نواز نواز شریف کی طرح دعویٰ نہیں کرتی، کام کر کے دکھاتی ہے الحمدللہ۔ تو میاں والی والوں، مریم نے صرف میاں والی سے اپنی محبت کا دعویٰ نہیں کیا، بتاؤ میاں والی میں گرین بس آئی کہ نہیں آئی؟ یہ کلپ شیئر کرنے والے ہم نیوز سے وابستہ صحافی خرم اقبال کو جمعے کی دوپہر لاہور کے علاقے ہربنسپورہ میں اپنی بہن کے گھر سے نامعلوم افراد نے حراست میں لے لیا۔ خرم اقبال کے مطابق انہیں بغیر وارنٹ تقریباً 8 گھنٹے مختلف مقامات پر رکھنے کے بعد رہا کر دیا گیا۔ پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے الزامات کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ صحافی کو لاپتہ نہیں کیا گیا، بلکہ پیکا کے تحت فیک ایڈیٹڈ ویڈیو پھیلانے کے الزام میں تحویل میں لیا گیا ہے۔ انہوں نے سوشل میڈیا پر اصل اور فیک ویڈیوز بھی شیئر کی۔ دوسری جانب سوشل میڈیا پر متعدد صحافیوں اور صارفین نے اس اقدام کو آزادی صحافت کے خلاف قرار دیا ہے۔ حکمران جماعت کے رکن قومی اسمبلی شہباز بابر کا کہنا تھا کہ صحافیوں کو تنقید کا حق حاصل ہے اور گرفتاری ہر مسئلے کا حل نہیں۔ فیصل واؤڈا کے مطابق یہ معاملہ غیر ضروری حساسیت کا نتیجہ تھا اور اتنی سی بات پر پیکا کا اطلاق جلد بازی قرار دیا جا سکتا ہے۔ اتنی مائنیوٹ مینجمنٹ اگر ہوگی تو معاملات بہت خراب ہو جائیں اور انسان اقتدار میں ساری زندگی نہیں رہتا۔ اور میرا خیال ہے کہ صحافتی اعتبار سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ ایسی چیزیں جیسے سلپ آف ٹنگ ہوگی، تقریر کے اندر کوئی بات اس کو تماشا نہ بنائیں۔ سلپ آف ٹنگ مجھ سے بھی ہو سکتی ہے، آپ سے بھی ہو سکتی ہے، ان سے بھی ہو سکتی ہے، اٹس ناٹ اے بگ ڈیل۔ اگر کسی نے کوئی بات کرے سلپ آف ٹنگ کی تو اس کا تماشا تمسخر اڑانے کا روایت بھی غلط ہے۔ واضح رہے کہ خرم اقبال کو جمعے کی شام رہا کر دیا گیا، تاہم یہ واقعہ سوشل میڈیا اور صحافتی حلقوں میں حکومتی رویے اور پیکا قانون کے استعمال پر نئی بحث چھیڑ گیا ہے۔ پاکستان کے سب سے بڑے صوبے بلوچستان میں شورش ایک بار پھر شدت اختیار کرتی دکھائی دے رہی ہے۔ ایک جانب سیکیورٹی ادارے سخت اقدامات کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب انسانی حقوق کی تنظیمیں الزام عائد کر رہی ہیں کہ شک کی بنیاد پر بلوچ خواتین کو بھی حراست میں لیا جا رہا ہے۔ حکام کی جانب سے ان الزامات پر باضابطہ وضاحت یا تردید مختلف اوقات میں سامنے آتی رہی ہے۔ دوسری طرف ماہرین اس امر کی نشاندہی بھی کر رہے ہیں کہ شدت پسند گروپ اب خواتین کو بھی ہائی پروفائل حملوں میں استعمال کر رہے ہیں۔ سیکیورٹی تجزیہ کاروں کے مطابق یہ حکمت عملی نہ صرف سیکیورٹی اداروں کے لیے نیا چیلنج ہے، بلکہ معاشرتی سطح پر بھی اس کے گہرے اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ ماضی میں بلوچستان میں علیحدگی پسند تنظیموں کی سرگرمیاں زیادہ تر مردوں تک محدود سمجھی جاتی تھیں، تاہم حالیہ برسوں میں چند واقعات نے اس تاثر کو بدل دیا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ خواتین کی شمولیت تنظیموں کے بیانیے، بھرتی کے طریقہ کار اور حکمت عملی میں تبدیلی کی علامت ہو سکتی ہے۔ ان حالات میں ایک اہم سوال یہ بھی ہے کہ سخت سیکیورٹی پالیسی اور انسانی حقوق کے تحفظ کے درمیان توازن کیسے قائم رکھا جائے۔ اس سوال کا جواب تلاش کرنے کی کوشش کی ہے عالیہ نازکی نے۔ کوئی 2 ہفتے پہلے 31 جنوری کو پاکستان کے صوبے بلوچستان میں بلوچ لبریشن آرمی یا BLA کی طرف سے متعدد کوآرڈینیٹڈ حملے کیے گئے۔ سیکیورٹی فورسز کے مطابق ان حملوں میں 200 شدت پسندوں اور 22 سیکیورٹی اہلکاروں سمیت 250 سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے۔ یہ حملے آلموسٹ ایک ہی وقت پر کوئٹہ، قلات، مستونگ، نوشکی، خاران، دالبندین، تربت، توم، گوادر، پسنی اور دیگر علاقوں میں کیے گئے۔ اس کے بعد BLA نے اپنی پروپیگنڈا ویڈیوز میں دعویٰ کیا کہ حملہ آوروں میں خودکش بمبار سمیت کئی خواتین بھی تھیں۔ حکومت نے اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے بلوچ خواتین کو بطور خودکش بمبار اور حملہ آور استعمال کیے جانے کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ جو ٹیررسٹ ہے نہ اس کا کوئی قوم ہے، نہ اس کا کوئی قبیلہ ہے، نہ اس کا کوئی صنف ہے، تو یہ کوئی جینڈر نہیں ہے۔ بلوچستان میں دہائیوں سے شورش جاری ہے۔ اسٹیٹ کا کریک ڈاؤن، جبری گمشدگیاں، شدت پسندوں کے حملے اور عوام کی معاشی محرومیاں۔ وقت کے ساتھ ان سب میں تیزی آتی جا رہی ہے اور ایسا لگتا ہے کہ اس کانفلکٹ کا محور بلوچ خواتین بنتی جا رہی ہیں۔ بلوچ خواتین کافی عرصے سے اپنے لاپتہ مردوں کی بازیابی کے لیے احتجاج کرتی رہی ہیں۔ ماہ رنگ بلوچ اور سمی دین بلوچ جیسی خواتین اس سیاسی مزاحمت کی نمایاں شخصیات ہیں۔ شاید آپ کو یاد ہو جب انہوں نے 2023 میں جبری گمشدگیوں اور ریاستی جبر کے خلاف ہونے والے لانگ مارچ کی قیادت کی تو دونوں کو گرفتار کیا گیا۔ اس وقت تو ان کو بیل مل گئی تھی، لیکن ماہ رنگ بلوچ مارچ 2025 سے اب تک پولیس کی تحویل میں ہے۔
ایسا لگتا ہے کہ جہاں ایک طرف پاکستانی ریاست بلوچستان کے لیے ایک سیاسی حل ڈھونڈنے میں ناکام رہی ہے، وہیں دوسری طرف ریاست کی طرف سے کریک ڈاؤن اور شدید ہو گیا ہے۔ اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ جہاں اب تک ریاست کے ہاتھوں صرف بلوچ مردوں کی جبری گمشدگی کی بات ہوتی تھی، اب بلوچ خواتین کے حوالے سے بھی اسی طرح کے الزامات سامنے آ رہے ہیں۔ آج سیربین میں بلوچستان کی مزاحمتی تحریک میں بلوچ خواتین کے کردار اور حالیہ دنوں میں ان کی مبینہ جبری گمشدگیوں کے بارے میں تفصیل سے بات کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ 2-3 اہم سوالوں کا جواب دینے کی کوشش بھی کریں گے۔ بلوچ خواتین اگر بظاہر پرتشدد واقعات اور حملوں میں ملوث ہو رہی ہیں تو اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا اس سے بلوچستان کا مسئلہ مزید پیچیدہ اور مشکل ہو گیا ہے؟ اور ریاست کی طرف سے بلوچستان میں سیاسی انگیجمنٹ کے بغیر طاقت کا استعمال، شدید کریک ڈاؤن، کیا اس سے بلوچ عوام میں ناراضی مزید بڑھے گی نہیں؟ آپ کو پچھلے سال دسمبر میں پولیس کی وہ پریس کانفرنس یاد ہے جس میں کراچی سے تعلق رکھنے والی ایک نوعمر لڑکی کو پیش کیا گیا تھا؟ ان کا چہرہ پوری طرح ڈھکا ہوا تھا اور ان کی والدہ ان کے ساتھ پریس کانفرنس میں موجود تھیں۔ پولیس کا کہنا تھا کہ انہیں BLA نے ایک بڑے خودکش حملے کے لیے آن لائن ریکروٹ کیا تھا، لیکن وہ ایسا کر پاتی اس سے پہلے پولیس نے انہیں پکڑ لیا۔ ایک طرف پولیس اور دیگر سیکیورٹی اداروں کا دعویٰ ہے کہ بلوچستان میں شدت پسند تنظیمیں خواتین کو خودکش حملوں کے لیے تیار کر رہی ہیں، دوسری طرف انسانی حقوق کی تنظیمیں یہ الزام لگا رہی ہیں کہ بلوچستان میں بلوچ خواتین کی جبری گمشدگیوں کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے۔ یہاں یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ بلوچ خواتین کی جبری گمشدگی کے بارے میں کوئی سرکاری اعداد و شمار موجود نہیں ہیں، لیکن انسانی حقوق کی تنظیمیں 5 سے زیادہ کیسز کی نشاندہی کر رہی ہیں۔ ہم نے اس بارے میں بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی سے انٹرویو کی درخواست کی۔ انہوں نے ہمارے سوالوں کے جواب تحریری طور پر دیے۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ وہ بلوچ خواتین کی جبری گمشدگیوں کے بارے میں کیا کہتے ہیں، کیا یہ خبریں اور نمبرز درست ہیں؟ اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ نمبر ہمیشہ سے ڈائسی رہے ہیں، حکومت جب بھی کسی کو گرفتار کرتی ہے اس کو عدالت میں پیش کرتی ہے۔ ہمارا دوسرا سوال یہ تھا کہ پہلے سیکیورٹی ایجنسیز پر بلوچ مردوں کو جبری طور پر لے جانے کا الزام لگتا تھا۔ ایجنسیز اسے انکار کرتی تھیں اور اب بھی کرتی ہیں، لیکن بعد میں عدالت میں یہ بات ثابت ہوئی اور کمیشن بھی بنا۔ اب خواتین کو جبری طور پر اٹھانے کی خبریں کیوں آ رہی ہیں؟ اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ میرے علم میں نہیں کہ کسی عدالت نے یہ ثابت کیا ہے کہ جبری گمشدگیاں کسی ایجنسی نے کی ہیں۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ کیا سیکیورٹی ادارے اب بلوچ خواتین کو شک کی نظر سے دیکھنے لگے ہیں؟ اس کے جواب میں ان کا کہنا تھا دہشت گردوں کا کوئی قوم قبیلہ ہوتا ہے نہ کوئی جنس، دہشت گرد عورت ہو یا مرد وہ دہشت گرد ہی کہلائیں گے۔ بلوچ روایات کے منافی دہشت گردوں نے اس جنگ میں خواتین کو جھونکا۔ ظاہر ہے اب حکومتی اداروں کا خواتین پر شک کرنا کوئی غیر معمولی بات نہیں۔ دیکھیں، بلوچستان رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، پاکستان کی زمینوں کا 44%، لیکن اس کی آبادی 1.5 کروڑ سے کم ہے، یعنی پاکستان کی آبادی کا صرف 6.3%۔ معدنیات کی دولت سے مالا مال ہونے کے باوجود بلوچستان ایک بہت پسماندہ صوبہ ہے۔ یہاں کی زیادہ تر آبادی غربت کی شرح سے نیچے زندگی گزارتی ہے اور یہاں روزگار کے مواقع بہت کم ہیں۔ کئی دہائیوں سے جاری شورش اور جبری گمشدگیوں کا بہت زیادہ اقتصادی، معاشرتی اور نفسیاتی اثر خواتین پر پڑا ہے، جن کے اوپر بچوں اور بزرگوں کی ساری ذمہ داری آ گئی ہے۔ پچھلے کچھ برسوں سے مردوں کی مبینہ جبری گمشدگیوں کے بعد ان کے لیے آواز اٹھانے کا بیڑا بھی خواتین نے اٹھایا اور پاکستان بھر میں جلسے جلوس اور دھرنے دے کر اس مسئلے کو اجاگر کیا۔ ماہرنگ بلوچ اور سمی دین بلوچ، جن کا ذکر ہم نے پروگرام کے آغاز میں کیا، وہ بھی انہی خواتین میں سے ہیں۔ ہمارے اس مسئلے کو کبھی پرائیورٹائز نہیں کیا گیا، ہمارے جو گریونسز ہیں ان گریونسز کو کبھی سمجھنے کی کوشش نہیں کی گئی۔ کوئٹہ سے، کراچی سے لے کر اسلام آباد تک ہم پہنچے ہیں، لیکن بجائے ہماری بات سننے کے ہر دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ یا تو جو ہمیں گرفتار کیا جاتا ہے یا سڑکوں پر گھسیٹا جاتا ہے۔ اگر آپ شدت پسند تنظیموں کو دیکھیں تو وہ ان کی جو پروپیگنڈا ویڈیوز ہیں اس میں اب وہ خواتین خودکش بمبار کو گلوریفائی کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جی دیکھیں، جہاں تک پرامن مزاحمت کی بات ہے، ہماری جو پوری موومنٹ ہے وہ بلوچستان میں ہونے والی نسل کشی کے خلاف ہے، جو ہیومن رائٹس ابیوزز ہیں، ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں، انفورسڈ ڈس اپیرنسز ہیں، ان کے حوالے سے ہے، اور ہماری جو پوری اسٹرگل ہے ہم اس کے حوالے سے جو ہمارے آبجیکٹیوز ہیں
جو ہمارا طریقہ کار ہے ہم اس میں کمپلیٹلی کلیئر ہیں. ہمارا اسٹرگل اتنا زیادہ پیسفل رہا ہے کہ آج تک کسی بھی چوراہے میں کسی بھی سڑک پر ہماری اسٹرگل کی وجہ سے کسی بھی جو ہے سرکاری تنصیبات کو کسی جگہ کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچائے. جہاں تک دوسری بات جو ہے عورتوں کی جو ملیٹنٹ آرگنائزیشنز ہیں ان کی جانب سے عورتوں کی گلوریفیکیشن کی بات ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ان کا اپنا اسٹریٹجی ہے, اپنا طریقہ کار ہے اور شاید یہ ان کا اپنا موقف ہے کہ وہ یہ کیوں کر رہے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ میں اس حوالے سے کوئی جواب نہیں دے سکتی. لیکن جو یہ شدت پسند حملوں میں خصوصاً خواتین کی شمولیت ہے, کیا اس کی وجہ سے آپ کے لیے مشکلات پیدا ہوئی ہیں؟ جب بھی بلوچستان میں ملیٹنٹ آرگنائزیشنز کی طرف سے بڑے اٹیک ہوئے ہیں, اس کا جو سب سے بڑا ریئیکشن رہا ہے وہ یا تو سویلینز کے اوپر رہا ہے یا جو پیسفل آرگنائزیشنز ہیں یا ہم جیسے پیسفل لوگ ہیں جو پیسفلی اسٹرگل کر رہے ہیں ان کے اوپر سب سے زیادہ وہ جو کریک ڈاؤن ہے وہ نظر آیا ہے. خاص طور پر BYC جیسی تنظیمیں ہیں ان کے اوپر ہم نے دیکھا ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر یا جو پوری مین اسٹریم کی میڈیا پر جو ایک نریٹو وار ہے وہ نریٹو وار بڑھتا ہے اور اس میں ہم جیسے لوگوں کے اوپر FIRs اور دیگر قسم کے مقدمات وہ بڑھتے جاتے ہیں. اگر آپ کے پاس ایک آپ کی جو آئیڈیل سچویشن ہو, ایک وش لسٹ ہو, اس وقت پاکستانی ریاست کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ کہ ہمارے جو تکلیفیں ہیں, ہماری جو اذیت ہیں, ان کو اون کرنے کی, ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ خود دیکھیں کہ ہم جس تکلیف سے گزر رہے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہمارے لوگ لاپتہ ہیں, ہمارے لوگ مارے جا رہے ہیں, ہمارے لوگ ماورے عدالت قتل ہو رہے ہیں. اس مسئلے کو ریاستی سطح پر کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو جب تک آپ اس مسئلے کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں تو آپ اس کی سولوشن کیسے ڈھونڈیں گے, آپ اس کو حل کیسے کریں گے؟ آپ کو 2022 میں کراچی میں ہونے والا وہ خودکش حملہ یاد ہے جس میں چینی ٹیچرز کی ایک بس کو نشانہ بنایا گیا؟ اس خودکش حملے کی بمبار ایک خاتون شاری بلوچ نکلیں جو شادی شدہ اور 2 بچوں کی ماں تھیں. اس حملے میں 3 چینی شہریوں سمیت 4 افراد ہلاک ہوئے تھے. حکام کہتے ہیں کہ شدت پسند گروہ حکومت اور فوج کے خلاف خواتین کو استعمال کرنے لگے ہیں. BLA کی ایک ویڈیو میں بھی یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس کے پاس بڑی تعداد میں مرد اور خواتین خودکش حملہ آور ہیں. ان خواتین میں شاری بلوچ کے علاوہ سمیہ قلندری بلوچ, محال بلوچ اور زرینہ رفیق کے نام بھی سامنے آئے. تو بلوچ خواتین کی اس طرح بطور حملہ آور یا خودکش بمبار ان تنظیموں میں شرکت کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ میں نے یہی سوال صحافی سحر بلوچ سے پوچھا. اگر بنیادی طور پر دیکھا جائے تو جتنے بھی جائے وہ BLA ہے یا BLF ہے وہ بہت ہی زیادہ ایک میل ڈومینیٹڈ ایک اسٹرگل رہی ہے. اس میں زیادہ تر مرد سامنے رہے ہیں اور اب ان کو سامنے لانے کا, خواتین کو سامنے لانے کا ایک بڑا جو وجہ BLA یا BLF کی طرف سے ہو سکتی ہے وہ تو یہ ہے کہ ایک پیغام پہنچانا کہ جو احساس محرومی ہے وہ اب خواتین تک کو محسوس ہو رہی ہے, جس کی وجہ سے وہ اللیجڈلی یہ سب کر رہے ہیں اور اس طرح سے تحریک میں شامل ہو رہے ہیں یا اسٹرگل میں شامل ہو رہے ہیں. زیادہ تر جو یہ خواتین ہیں یہ مڈل کلاس فیملیز کی ہیں, پڑھی لکھی خواتین ہیں اور ان کا اس میں شامل ہونا ایک بہت ہی خطرناک ایک المیہ بھی ہے. اچھا سر, اگر کوئی آبادی ہو جس میں مرد کم ہو جاتے ہیں, چاہے بیکاز وہ کسی مزاحمتی تحریک میں شامل ہو کے پھر ہلاک ہو جاتے ہیں یا ریاستی جبر کا نشانہ بنتے ہیں, یا جیسے بلوچستان میں جس طرح کے الزامات لگتے ہیں کہ وہاں انہیں اغوا کر لیا جاتا ہے, جبری گمشدگیاں ہوتی ہیں, تو اس معاشرے میں جو خواتین ہوتی ہیں ان پر کس طرح کا اثر پڑتا ہے؟ ان پہ بہت بڑا اثر پڑتا ہے, کیونکہ اگر آپ نے یہ سنا ہو, یہ ایک لائن بہت زیادہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ یعنی ہاف ویڈو ہوتے ہیں. آپ ایک طرف سے نہ آپ کمپلیٹلی آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ بیوہ ہو چکے ہیں یا نہیں ہو چکے ہیں, آپ کا ہسبینڈ زندہ ہیں یا آپ کے بھائی زندہ ہیں یا نہیں, آپ کو نہیں پتہ ہوتا. پھر آپ اپنے بارے میں سوچنے لگتے ہیں کہ میری پوزیشن کیا ہے اس پوری سچویشن میں, ایز اے وومن میری پوزیشن کیا ہے اپنی فیملی میں, کیونکہ آپ اچانک سے بچے سے آپ کو پھر بریڈ ارنر بھی بننا ہے, آپ کو گھر کے لیے کمانا بھی ہے, آپ کو گھر کے لیے باہر بھی جانا ہے, آپ کو پروٹیسٹ ریلیز میں بھی جانا ہے, وہاں پہ بھی آپ کے اوپر پولیس کسی بھی قسم کا تشدد کر سکتی ہے کیونکہ ریاست آپ کو کسی بھی طرح سے روکنے کی کوشش کرے گی. اچھا, ویسے تو پاکستانی حکومت اس بات سے انکار کرتی ہے, تسلیم نہیں کرتی, لیکن جس طرح کی ہم نے خبریں سنی ہیں کہ بلوچ خواتین کی جبری گمشدگی کی جو ہم نے خبریں سنی ہیں, اگر ان میں واقعی کوئی حقیقت ہے تو اس کی کس طرح کے اثرات ہو سکتے ہیں؟ اس طرح کے جب واقعات ہوتے ہیں, جب بہت ہی زیادہ اسٹریٹ فارورڈ اور بہت ہی زیادہ بولڈ یا پولیٹیکلی اویئر خواتین سامنے آتی ہیں, پھر ان کو اغوا کر لیا جاتا ہے یا ان کا جو بھی
ان کے ساتھ تشدد ہوتا ہے، اس سے امپیکٹ یہ پڑتا ہے کہ ہماری بات کوئی سننا نہیں چاہ رہا یا ہم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہ رہا. اس سے جو باقی بچے ہیں یا جو ینگسٹرز ہیں ان کو بھی یہ میسج جائے گا کہ جو اسٹیٹ ہے وہ ان سے بات نہیں کرنا چاہتی، وہ ان کو کنسیڈر ہی نہیں کرنا چاہتی کسی بھی طرح سے. ویسے جہاں تک بلوچستان میں جبری گمشدگیوں کا معاملہ ہے تو یہ بات ٹھیک ہے کہ خواتین کے حوالے سے یہ الزامات نئے ہیں، لیکن جہاں تک بلوچ مردوں کی بات ہے تو پچھلے کئی برس سے سیکیورٹی فورسز پر انہیں اغوا کرنے اور پھر انہیں لاپتہ کر دینے کے الزامات لگتے رہے ہیں. سیکیورٹی فورسز ان الزامات کی تردید کرتی رہی ہیں، لیکن دہائیوں پر محیط بلوچ مزاحمتی جنگ اور کانفلکٹ کے دوران کبھی عام لوگ تو کبھی بلوچ رہنما اور ایکٹیوسٹ جبری گمشدگی کا نشانہ بنتے رہے ہیں. وائس آف بلوچ مسنگ پرسنز جو کہ ایک غیر سرکاری تنظیم ہے، اس کے مطابق 2004 سے اس کے پاس کوئی 7,000 کیسز درج کیے گئے ہیں. پاکستان کمیشن آف انکوائری آن انفورسڈ ڈس اپیرنسز نے 2011 اور جنوری 2025 کے درمیان پاکستان بھر میں جبری گمشدگی کے 10,500 سے زیادہ کیسز ریکارڈ کیے. ان میں سے تقریباً 2,900 کیسز بلوچستان میں تھے. جہاں برسوں سے بلوچ مردوں کو مبینہ طور پر اغوا کر کے جبری گمشدگی کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، اب بلوچ خواتین کے بارے میں بھی اسی طرح کے الزامات سامنے آ رہے ہیں. انسانی حقوق کے کارکن کہتے ہیں کہ یہ لاپتہ افراد کے ان اہل خانہ کو ڈرانے، چپ کرانے کا ایک اور طریقہ ہے جو اپنے پیاروں کے لیے آواز اٹھاتے رہے ہیں، احتجاج کرتے رہے ہیں. وہیں کچھ حلقوں میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کا تعلق بظاہر خواتین کے شدت پسند حملوں میں ملوث ہونے سے بھی ہو سکتا ہے. سابق انسپکٹر جنرل پولیس سید کلیم امام بلوچستان میں بھی تعینات رہے ہیں. میں نے ان سے پوچھا کہ کیا پاکستانی ریاست ابھی تک شدت پسندی اور پرامن احتجاج کے درمیان فرق جان پائی ہے؟ چیلنج ہے اور اس پہ مختلف ویوز ہیں، لیکن یہ کہ حکومت وقت جو ہے میرے خیال سے کچھ زیادہ اس میں ڈفرینشیٹ نہیں کر پائی، اور حکومت وقت آج سے نہیں پچھلے 5 انسرجنسی سے یہی کرتی رہی ہے کہ وہ بنیادی طور پہ فورس پہ زیادہ بلیو کرتی ہے، ڈائیلاگس پہ کم. اچھا، ماضی میں جو انسرجنسیز رہی ہیں بلوچستان میں اور اس وقت وہاں جو صورتحال ہے، اس میں آپ کو کیا لگتا ہے بنیادی فرق کیا ہے؟ دیکھیں 5 انسرجنسیز ہو چکی ہیں اور ہر انسرجنسیز کے اپنے روٹ کازز تھے بنیادی طور پہ. پہلی مثلاً مرجر کے حوالے سے تھی، دوسری آپ دیکھیں ون یونٹی کے حوالے سے تھی، تیسرا وہاں کوئی لینڈ ریفارمز ہو رہے تھے، چوتھا وہاں نیب کے حوالے سے، نیشنل عوامی پارٹی کے حوالے سے جو تھا سلسلہ. یہ تو 2000 میں شروع ہوا جب وہاں ایک ہائی کورٹ کے جج کا مرڈر ہوا. اس کے بعد بگٹی صاحب کا جو وہاں ان کے خلاف آپریشن ہوا. یہ جب سے چل رہا ہے سلسلہ، اس لانگسٹ انسرجنسی، اور یہ کچھ لوگ ہیں جو یہ کر رہے ہیں، لیکن المیہ یہ ہے کہ اب خاصے لوگوں کا مائنڈ سیٹ اس طرف ہے. آپ کو کیا لگتا ہے پاکستانی حکومت کو کرنا کیا چاہیے؟ کیونکہ ابھی تک تو ایسا لگتا ہے جو بھی پاکستان کی بلوچستان پالیسی رہی ہے اس سے حالات مزید خراب ہوئے ہیں. حل بہت سمپل ہے. دنیا میں ماڈلز موجود ہیں. جب اس قسم کی جو کیوس اور ڈس آرڈر ہوا ہے، لوگوں نے مختلف ماڈلز کے تحت کام کیا ہے. میرے خیال سے if the A system is not working, we should go for the B system. اور ہمیں حکمت عملی اور اسٹریٹجی کو نئے طریقے سے ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. انسانی حقوق کی تنظیم دی ہیومن رائٹس کونسل آف بلوچستان نے 2025 میں بلوچ خواتین کی مبینہ جبری گمشدگیوں پر ایک تفصیلی رپورٹ جاری کی، جس میں ان کے نام، پیشے اور شہر درج ہیں. اس رپورٹ کے مطابق ان خواتین میں اسٹوڈنٹس، ہیلتھ ورکرز، گھریلو خواتین اور انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والی خواتین شامل ہیں. رپورٹ کے مطابق ان میں سے کچھ چھوڑ دیا گیا ہے، لیکن باقی اب بھی سیکیورٹی ایجنسیز کی تحویل میں ہیں. پچھلے سال بلوچستان کے علاقے ہب سے نسرین بلوچ نامی ایک لڑکی کو مبینہ طور پر جبری گمشدگی کا نشانہ بنایا گیا. نسرین کی پھوپھی بی بی جمیلہ نے بی بی سی سے بات کی. نسرین میری بھتیجی ہے. میرا نام جمیلہ ہے. نسرین کو رات کو 12 بجے ہب چوکی میں ہمارے گھر سے زبردستی اٹھا کر لے گئے تھے. وہ ایک کم عمر بچی ہے. رات کو ہم سو رہے تھے کہ 12 بجے کے قریب ہمارے گھر کے دروازے پر زور سے دستک ہوئی. وہ لوگ ہمارے گھر میں داخل ہوئے. گھر کے بچوں نے خوف سے رونا شروع کر دیا. نسرین کی والدہ وہاں غش کھا کر گر گئیں اور پھر وہ نسرین کو ساتھ لے کر چلے گئے. وردی والا بھی بوتا، سادہ کچھ والا بھی بوتا. ہمارے گھر جو لوگ آئے تھے ان میں وردی والے لوگ بھی تھے اور بغیر وردی کے بھی. ان کے ساتھ ایک خاتون بھی تھی، لیکن وہ ایک جگہ پر چپ چاپ کھڑی رہیں. صبح ہم پولیس والوں کے پاس FIR کے لیے گئے، لیکن انہوں نے FIR درج نہیں کی.
फिर हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने गए तो हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने नहीं दी गई। फिर हम अपनी बात हुक्काम तक पहुंचाने के लिए कोयटा आ गए और यहाँ बैठे हुए हैं। अदालतें मौजूद हैं, अगर उसने कोई गलती की है तो उसको लाकर अदालत में पेश किया जाए। अब बलोच मुज़ाहमत एक ऐसे ख़तरनाक दौर से गुजर रही है जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ साथ मासूम शहरियों पर हमले शदीद और आम हो गए हैं। और ये भी सच है कि बलोच मुज़ाहमत की क़यादत में भी तब्दीली आई है। जहाँ पहले ये कबायली सरदारों के हाथों में थी, वहीं अब ये मिडिल क्लास नौजवानों के हाथ में है। माहिरीन कहते हैं कि नई क़यादत में मीडिया पर अपनी सलाहियत और ताकत को शोकेस करने का रुझान ज़्यादा है। ज़्यादातर लीडर्स पढ़े लिखे हैं और रियासत के ख़िलाफ़ इस लड़ाई में ख़वातीन की शमूलियत के हामी हैं। अगर ऐसा है तो एक ऐसे रिवायती मुआशरे में जहाँ तारीख़ी तौर पर ख़वातीन की पब्लिक प्रेजेंस काफ़ी महदूद थी, इसकी क्या अहमियत है? बलोच माशरे में थोड़ा डिवाइडेड ओपिनियन है इस बारे में, क्योंकि अगर आप बलोच इंटेलेक्चुअल से बात करेंगे, प्रोफेसर से बात करेंगे, या जो रिपोर्टर्स हैं या जो वैसे भी शायर हैं, ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं या एक्टिविस्ट रहे हैं, वो इसको इतना नहीं सपोर्ट करते, क्योंकि वो ये समझते हैं कि ये तरीका नहीं है। क्योंकि अगर आपने देखा हो, इसमें दो तरह के बयानी हैं। एक नैरेटिव वो है जो कहते हैं कि आपको अभी भी बातचीत पे फोकस करना चाहिए, बलूचिस्तान के जितने भी मसले हैं उसका सियासी हल निकालना चाहिए या उसको डायलॉग से हल करना चाहिए। एक फैक्शन है जो कहता है कि बातचीत करके हमने देख ली या हमसे कोई बात नहीं करना चाह रहा। बहुत से जो लोग हैं, बहुत से जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, वो इसको बहुत अलार्मिंग तरीके से देख रहे हैं, क्योंकि बहुत यंग जो बच्चे हैं वो इसमें शामिल हो रहे हैं। यानी जहाँ एक तरफ बलोच एक्टिविज़म यानी सियासी जद्दोजहद में ख़वातीन सामने आ रही थीं, वहीं बलोच शिद्दत पसंद तंजीमों में एक अलग ट्रेंड डेवलप हो रहा था। एक्सपर्ट्स के मुताबिक 2022 में कराची में शारी बलोच का खुदकुश हमला एक टर्निंग पॉइंट था। इसके बाद BLA के अलावा BLF, BLA आज़ाद और दीगर शिद्दत पसंद तंजीमों ने भी ख़वातीन को रिक्रूट करना शुरू किया। माहिरीन कहते हैं कि ख़वातीन को हाई प्रोफाइल अटैक्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि उन्हें मज़ीद तवज्जो मिले। इसका मकसद उनके इम्पैक्ट में इजाफा है। पाकिस्तान के वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी कह चुके हैं कि शिद्दत पसंद तंजीमों में ख़वातीन की बढ़ती हुई तादाद से रिक्रूटमेंट में मदद मिलती है। इससे उन्हें मकबूलियत हासिल होती है और उनकी बरादरी को ये एहसास होता है कि जंग अब उनके घरों तक पहुंच चुकी है। जो चैलेंज ज़्यादा बड़ा आ गया वो ये है कि औरतें इसमें शामिल हो गई, बच्चे शामिल हो गए। पहले ट्राइबल और नेशनल बेसिस पे हो रहा था, अब जो बुनियादी तौर पे वो आइडियोलॉजिकल और आइडेंटिटी की तरफ जाते हैं लोग। देखिए, बलूचिस्तान का मसला नया है और ना आसान, लेकिन ये बात भी सच है कि वक्त के साथ साथ ये मज़ीद उलझ ज़रूर गया है। बलोच अवाम और पाकिस्तानी रियासत के दरमियान एतमाद का फुकदान कम नहीं हुआ है बल्कि बढ़ा है। वसाइल से माला माल इस पसमानदा सूबे के अवाम के जायज़ मुतालबात हैं, जायज़ शिकायत हैं, जिन्हें एड्रेस किए बगैर पाकिस्तानी रियासत के लिए अमन और इस्तेहकाम का हुसूल शायद मुश्किल साबित हो। एक बात तो वाज़ेह है कि सियासी मुखालफत, तहरीकों और इंगेजमेंट के लिए जगह को महदूद करने से, ख़त्म करने से मसला हल नहीं होता, मज़ीद पेचीदा और मुश्किल हो जाता है। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के शहर गुजरात की ज़ोफ़शा और फवाद की मोहब्बत की कहानी उनके वालिदैन की जानिब से जोड़े गए रिश्ते से शुरू हुई और देखते देखते अटूट मोहब्बत का रूप धार गई। उनका कहना है, जब हमारी शादी हुई और हमने एक दूसरे को संभाला, एक दूसरे को सपोर्ट किया, आज वही लोग सबको हमारी मिसाल देते हैं जो पहले सवाल करते थे। इस जोड़े का मजीद कहना है कि हमारा हर दिन वैलेंटाइन डे होता है। मजीद तफसीलात रिपोर्टर आसिया अंसर से। वैसे तो हमारा हर दिन ही वैलेंटाइंस डे है। ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा खास है और मैं इनके लिए बहुत ज़्यादा खास हूँ। जब हमारी शादी हुई तो वही हमारे माशरे में वही चीज़ें कि ये दोनों जो है ना वो नॉर्मल नहीं है। अल्लाह का शुक्र है हमारे बच्चे बिल्कुल नॉर्मल है। जब बच्चे हो गए, ठीक हुए, फिर जो लोग बातें करते थे या वो हम एक मिसाल के तौर पे हमें पेश करते हैं। स्टार्ट में ना लोग यही कहते थे कि ये कैसे ज़िंदगी गुजारेंगे, ये अपना काम खुद नहीं कर सकते, तो ये अपनी लाइफ को कैसे जो है ना लाइफ कैसे चला पाएंगे। जब भी कोई भी ऐसा मौका आता है तो मेरा भी दिल करता है कि मैं भी वो सारे काम करूँ जो एक आम बंदा करता है। हर ओकेजन पे ये मेरे लिए जो है ना कोई सरप्राइज इनका प्लान होता है। जैसे इनकी बर्थडे आती है तो मैंने इनको नहीं बताता कि मैं कुछ कर रहा हूँ।
लेकिन जब वो मेरा सरप्राइज इन तक पहुंचता है फिर ये बहुत ज़्यादा उसको ना खुश हो जाती हैं। वो फर्स्ट बेबी की दफ़ा पता चला तो मेरे खाने का जो पूरा एक चार्ट था वो फवाद ही बनाते थे, और एज इट इज़ यूनिवर्सिटी के अंदर मुझे ये हमेशा रोज़ रेगुलर वे में मेरे पास एक शापर आता था और उसके अंदर मेरा रेगुलर का फल होता था। मैं जिस इदारे में काम करता हूँ वहाँ पे एक मैडम थी, तो उन्होंने हम दोनों की फैमिलीज़ को उन्होंने अप्रोच किया और सारी बात करके फिर एंड में जिस दिन हमारे घर आए हैं उस दिन मुझे पता लगा कि हमारा रिश्ता हो रहा है। ये ज़ू के वालिद ने इनको इजाज़त दी कि आप एक दफ़ा जाकर मिल लो, अगर आपको लगता है कि ऐसा ये शादी होनी चाहिए तो हम करेंगे। मैं इनके ऑफिस से ही, ठीक है, इन्होंने ना मेरे लिए जूस का गिलास मंगवा लिया। नहीं, मैं अभी भी इनसे इसी बात में लड़ती हूँ कि जब हमारी फर्स्ट डेट थी ना, आपने बस मुझे जूस के गिलास पे डरा दिया था। जब हमारी शादी हुई वो आपस में एक ट्रस्ट का रिश्ता बनाया हमने, फिर वो डेवलप होते होते हमारी दोस्ती का रिश्ता में से वो तब्दील हो गया। हमने क्योंकि आपस में ये फैसला किया था कि हम दोनों ने एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी है और एक दूसरे की बात को सुनना है। हमने एक दूसरे को सपोर्ट किया, एक दूसरे को संभाला। हम एक दूसरे का ऐसा सहारा है कि मैं फवाद साहब के काम करने में बहुत खुशी फील करती हूँ। जहाँ जहाँ मुझे उनकी ज़रूरत पड़ती है वो मेरे साथ होते हैं। के ख़ानदान के अंदर मेरे बारे में जो मशहूर हो गया कि जी मैं इसको बहुत ज़्यादा जो है ना वो ताउन करता हूँ। मेरी कज़न्स जो है ना स्पेशली वो मुझे कहती हैं कि जिस तरह के भाई फवाद है उस तरह के हमारे हस्बैंड क्यों नहीं है। इंडिया की रियासत उत्तराखंड के कस्बे कोट दवार में 26 जनवरी को पेश आने वाले एक वाक़ये ने 42 साला जिम मालिक दीपक कुमार को रातों रात शोहरत दे दी है। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि दीपक कुमार हिंदू तंजीम बजरंग दल के मुश्तइल कारकुनों से मुकालमा कर रहे हैं, जो एक बुजुर्ग मुसलमान दुकानदार वकील अहमद पर दबाव डाल रहे थे कि वो अपनी 30 साल पुरानी दुकान बाबा स्कूल ड्रेस एंड मैचिंग सेंटर्स के नाम से लफ्ज बाबा हटा दें। दीपक के मुताबिक वो मौका पर पहुंचे तो बुजुर्ग दुकानदार को मजहब की बुनियाद पर हिरासा किया जा रहा था। उसी दौरान जब उनसे नाम पूछा गया तो उन्होंने कहा, मेरा नाम मोहम्मद दीपक है। ये जुमला बाद अज़ा सोशल मीडिया पर सेकुलर इंडिया की अलामत बन गया। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने दीपक को आइन और इंसानियत के लिए लड़ने वाला हीरो करार दिया और कहा कि वो नफरत के बाजार में मोहब्बत फैला रहे हैं। ताहम इस इकदाम के बाद दीपक को इंतहा पसंद हलकों की जानिब से शदीद तनकीद और धमकियों का सामना भी है। उनके जिम के बाहर एहतजाज हुआ, उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हुआ और उन्हें मुबैना तौर पर जान से मारने की धमकियां भी मौसूल हुई। नतीजतन उनके जिम की रुकनियत 150 से कम होकर 15 अफराद तक रह गई। अपोजिशन रहनुमा जॉन ब्रिटिस ने उनके घर जाकर यकजहती का इजहार किया, जबकि मुल्क भर से सोशल मीडिया सार्फिन उनके हक में आवाज बुलंद कर रहे हैं। शदीद दबाव के बावजूद दीपक का कहना है, मैं हिंदू नहीं, मुसलमान नहीं, सबसे पहले मैं इंसान हूं। अगर हम आज खामोश रहे तो कल हमारे बच्चे भी यही खामोशी सीखेंगे। और सामीन, इसके साथ ही आज का सैरबीन अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाजत दीजिए, लेकिन इजाजत लेने से कबल अब तक की खास खबरें।